जी तो नाज़रीन, रुक करते हैं मुल्तान का। डिप्टी कमिश्नर आमिर खटक की ज़ेर सदारत इंसदाद डेंगू मुहिम का जायजा इजलास। सीओ हेल्थ डॉक्टर अरशद मलिक और सीईओ एजुकेशन रियाज खान की भी शिरकत। डिप्टी कमिश्नर माहौलियात जफर इकबाल और मुतल्लिका महकमों के अफसरान की भी शिरकत। डॉक्टर अताउर रहमान और SNA मोहम्मद आसिफ की ब्रीफिंग। डिप्टी कमिश्नर आमिर खटक ने डेंगू अलर्ट जारी कर दिया। बारिशों के बाद साजगार मौसम की वजह से डेंगू के पिसने का खतरा है। सूबे के दूसरे शहरों से डेंगू के केसेस सामने आ रहे हैं। दूसरे शहरों की सूरत हाल के पेश नज़र हमें अलर्ट रहने की ज़रूरत है। हॉटस्पॉट की सर्विलेंस में कोई कोताही ना बरती जाए। जिन मकामात पर लार्वा मिल रहा है वहाँ SOPs के मुताबिक तमाम इक़दाम उठाए जाएं। डिप्टी कमिश्नर का मजीद कहना था कि स्कूल और कॉलेजेस खुलने के पेश नज़र तालीमी इदारों की तमाम बिल्डिंग्स की सर्विलेंस की जाए। घरों, दुकानों और हॉस्टल्स में एयर कूलर्स को चेक किया जाए। डेंगू के इंसदाद के लिए SOPs पर अमल करने और करवाने को नोटिस लिया जाए। गुज़िश्ता 10 यौम के दौरान शहर में 24 मकामात से डेंगू लार्वा बरामद हुआ है। निश्तर मेडिकल कॉलेज के नर्सिंग हॉस्टल में एयर कूलर से आज डेंगू लार्वा बरामद हुआ। हॉस्टल से मिलने वाला डेंगू लार्वा तल्फ कर दिया गया। अब लिए चलेंगे आपको मुल्तान की जानिब। मुआविन ख़ुसूसी वज़ीर आला पंजाब जावेद अख्तर अंसारी के घर पर फायरिंग का मामला। इंसदाद दहशतगर्दी की ख़ुसूसी अदालत नंबर 2 में मुकदमे में दहशतगर्दी की दफ़ात ख़त्म कर दी गई। इलाका मजिस्ट्रेट ने केस में गिरफ्तार 7 मुलज़मान का 3 रोज़ा जिस्मानी रिमांड मंजूर कर लिया। मुकदमे में नामजद 6 मुलज़मान की अबूरी ज़मानत की दरख्वास्तें भी आइंदा समात 14 सितंबर को मुतल्लिका अदालत मुंतकिल कर दी जाएंगी। शाहरुख ने आलम पुलिस ने मुलजिम मोहम्मद अमजद उर्फ भोला, मोहम्मद हसन रजा अली को अदालत में पेश किया है। अदालत ने मुलजिम मोहम्मद अब्बास, मोहम्मद अदनान, मोहम्मद अमीन और मोहम्मद साजिद को इंसदाद दहशतगर्दी की खसूसी अदालत में पेश किया। अदालत ने वाक़े पर दहशतगर्दी की दफ़ात लागू ना होने की बुनियाद पर दफ़ा को ख़त्म कर दिया। मुलजिमान को फौरी पुलिस नफरी के हमरा कचहरी लाया गया। अदालत में 6 मुलजिमान शाहिद, असद, नासिर, शहजाद, जुनेद और सलमान की अबूरी ज़मानत भी हासिल कर रखी है। हाजी जावेद अंसारी के डेरे के बाहर मुसल्लह अफराद की तरफ से फायरिंग करने का मुकदमा 1 सितंबर से दर्ज किया गया था। मुकदमे में इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट, इक़दाम कत्ल और घर में नुकसान पहुंचाने और खौफ और हरास की दफ़ात लगाई गई हैं। 8 मुलजिमान नामजद जबकि 35 नामालूम अफराद पर फायरिंग का मुकदमा दर्ज किया गया है। मुकदमे में मुलजिमान पर डेरे में दाखिल होकर घर और डेरे पर फायरिंग करने का इल्ज़ाम है। मुलजिमान पर घर और डेरे के दरवाज़ों पर फायर मारने और शहरियों में खौफ और हरास फैलाने का भी इल्ज़ाम है। मुकदमे में MPA के घर पर भत्ताखोरों और रिकॉर्ड याफ्ता मुलजिमान की सरपरस्ती से ना करने की रंजिश पर फायरिंग करने का इल्ज़ाम है। मुकदमा जावेद अख्तर अंसारी के मुलाजिम बहराम खान की मुद्दत में दर्ज किया गया। नाज़रीन, लेक्चरार की भर्तियों की उम्मीदवारों के लिए अच्छी खबर सामने आ गई है। पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन का शहरियों की शिकायत पर नोटिस ले लिया, जिसके तहत पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन ने ऑनलाइन दरख्वास्त जमा करवाने की तारीख बढ़ा दी है। लेक्चरारशिप की दरख्वास्त गुजार अब 10 सितंबर तक ऑनलाइन फार्म भी दे सकते हैं। तारीख में इजाफा वेबसाइट पर ज़ायद ट्रैफिक के बाइस किया गया। तफसीलात के मुताबिक पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन के जरिए लेक्चरार्स की असामियों पर दरख्वास्तें जमा करवाने वाले उम्मीदवार परेशान हैं, क्योंकि वेबसाइट 2 रोज से बंद है और लेक्चरार्स के लिए ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए आज आखिरी तारीख है। कॉलेजों में भर्तियों के लिए 2451 नशिस्तों का ऐलान कर रखा है। परेशानी में मुब्तला उम्मीदवारों ने वेबसाइट फंक्शनल कराने का मुतालबा किया है। इनका कहना है कि वेबसाइट फंक्शनल ना हुई तो मुस्तकबिल दांव पर लग जाएगा। वाज़िया रहे कि सरकारी कॉलेजों में भी लेक्चरार्स की भर्तियों के लिए ज़ाब्ते जारी हैं। मास्टर डिग्री 2nd डिवीज़न और MA अंग्रेज़ी 3rd डिवीज़न के हामिल उम्मीदवार अहल होंगे। लेक्चरार्स के असामियों पर भर्तियों के लिए 100 नंबरों पर मुश्तमिल तहरीरी इम्तिहान होगा। तहरीरी इम्तिहान में 80% मुतल्लिका मज़मून से और 20% हिस्सा जनरल नॉलेज से शामिल किया जाएगा। नाज़रीन, मियाँ वाली पीपला के नवाही इलाके हाफिज वाला के मकाम पर मुजफ्फर नामी शख्स कत्ल हो गया। मकतूल मुजफ्फर खान का नामालूम शख्स की फायरिंग से कत्ल हुआ। वाक़या दरीना दुश्मनी का शाखसाना बताया जाता है। पुलिस ने मौके पर पहुंचकर शवाहिद इकट्ठा करना शुरू कर दिए। नाज़रीन, रुक करेंगे मुल्तान का। पुलिस PO स्टाफ की इश्तिहारी मुलजिम के खिलाफ कार्रवाई। PO स्टाफ ने डकैती के मुतअद्दिद मुकदमात में साबका रिकॉर्ड याफ्ता डकैत उमैर उर्फ यूसुफ उर्फ बाबा कुरैशी को गिरफ्तार कर लिया है। गिरफ्तार मुलजिम थाना सदर में डकैती के मुकदमे में पुलिस को मतलूब था। कार्रवाई इंचार्ज PO स्टाफ सब इंस्पेक्टर नाजमा मुश्ताक ने टीम के हमरा की। नाज़रीन, MDA इन्फोसिमेंट टीम ने खानेवाल रोड पर चौक रशीदाबाद पर वाक़या आमिर आर्केड बिलमुकाबिल टेस्टी प्लस होटल के इतराफ में तजावुज़ात के खिलाफ ऑपरेशन करते हुए रोड साइड और पार्किंग की जगह पर रखे गए सामान को हटवाकर रोड की हदूद और पार्किंग एरियाज को क्लियर करवा दिया।
علاقہ ازیں روڈ اور پارکنگ ایریاز کو بلاک کرنے والے اشخاص کو نوٹس برائے تجاوزات جاری کر دیے گئے ہیں۔ 24 گھنٹوں کے اندر اپنے سامان کو روڈ سائڈ اور پارکنگ ایریا سے ہٹا دیں۔ رخ کریں گے ملتان کا۔ ملتان میں بیس بال ایسوسی ایشن کے زیر اہتمام ایک اجلاس تقریب حوصلہ افزائی یوتھ پلیئرز ملتان زیر صدارت ملک ممتاز بھٹا صدر ملتان بیس بال ایسوسی ایشن منعقد ہوا۔ اس موقع پر محمد جمیل کامران سرپرست ملتان بھی موجود تھے۔ محمد جمیل کامران نے کہا کہ کرونا وائرس میں کمی کی وجہ سے دیگر کھیلوں کی طرح بیس بال کے ٹورنامنٹ جلد منعقد کیے جائیں گے۔ سید فخر شاہ صدر پاکستان فیڈریشن آف بیس بال جلد ہی ملتان کا دورہ کریں گے۔ ان کے دورے کے دوران اہم اجلاس ہوگا جس میں مختلف ایونٹس کے انعقاد کے بارے میں فیصلہ کیا جائے گا۔ ملک ممتاز بھٹا صدر ملتان بیس بال ایسوسی ایشن نے اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ ملتان نے ہمیشہ بیس بال میں نیا ٹیلنٹ متعارف کروایا ہے اور ملتان کے جوان کھلاڑیوں نے ہمیشہ ملکی سطح پر کرونا وائرس کی وجہ سے چونکہ تمام شعبہ زندگی متاثر ہوئے تھے، اس طرح بیس بال کی سرگرمیاں بھی معطل ہو گئی تھی۔ اب چونکہ آہستہ آہستہ تمام کھیل بحال ہو رہے ہیں، اسی طرح SKS بیس بال اکیڈمی کو بھی جلد فعال کیا جائے گا تاکہ آنے والے دنوں میں پاکستان کی سطح پر مزید ٹیلنٹ سامنے لائے جا سکے۔ اس موقع پر کیمپ کی سطح پر بہترین کارکردگی کی بنیاد پر سائم اشتیاق، سائم کیسر، طلحہ عابد، تیمور لطیف، عبدالرؤف، عدنان رمضان، ندیم بابر، علی رضا، اسد آصف، عثمان خان، عمر وارث اور زین کو بیس بال کٹ بیگ دیے گئے۔ اس موقع پر ساجد رشید، ضلعی سیکرٹری منظور لطیفی، ضلعی فائنانس سیکرٹری زہیب ملک، عثمان شوکت، عمران مغل، حسن جمیل، کاشف شفیق، احسن بیگ، بلال حنیف، عبدالحی، محبوب اقبال اور دیگر کھلاڑیوں نے بھی شرکت کی۔ سیکرٹری زراعت جنوبی پنجاب ثاقب علی عتیل نے کہا ہے کہ مینگو ریسرچ انسٹی ٹیوٹ کے تحت جاری تحقیقی سرگرمیوں کے ثمرات کاشتکاروں کی دہلیز تک پہنچائے جائیں گے۔ ریسرچ ادارے قائم کرنے کا مقصد بھی یہی ہے کہ جدید ٹیکنالوجی اور اعلیٰ قسم کی دریافت سے فصلوں، سبزیوں اور باغات کی پیداوار اور کوالٹی اور کاشتکاروں کی آمدنی میں خاطر خواہ اضافہ ممکن بنایا جا سکے۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے تحقیقاتی ادارہ برائے عام کی کارکردگی کے جائزے لینے کے حوالے سے منعقد کیے گئے اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے کیا۔ اس موقع پر انہوں نے ہدایت کی ہے کہ ایسی اقسام دریافت کی جائیں جو بہتر شیلف لائف اور برآمد کے لیے موزوں ہوں۔ باغوں اور آم کی اقسام کی خوبیوں اور خامیوں کے بارے میں آگاہی فراہم کی جائے تاکہ وہ اپنی اچھی خوبیوں کے حامل زیادہ منافع بخش اقسام کی کاشت کو فروغ دیں۔ انہوں نے ہدایت کی کہ آئندہ بریفنگ میں گزشتہ 3 سالوں کی کارکردگی پیش کی جائے گی۔ آم کے رقبہ اور پیداوار میں اضافے کے لیے ادارے کا کردار ادا کریں گے، اس بارے میں مکمل ڈیٹا پیش کیا جائے۔ انہوں نے کہا کہ اگلے 3 سالوں کے لائحہ عمل اور اس پر عمل درآمد کو یقینی اور طریقہ کار بھی بنایا جائے گا۔ انہوں نے ہدایت کی ہے کہ ادارے کے قیام سے قبل اور بعد میں جنوبی پنجاب میں آم کی زیر کاشت، رقبہ، پیداوار، کوالٹی اور برآمدات کا موازنہ پیش کیا جائے۔ بعد ازاں سیکرٹری زراعت جنوبی پنجاب نے مینگو ریسرچ انسٹی ٹیوٹ کی تجرباتی فارم کا معائنہ کیا۔ انہوں نے معائنے کے دوران تجرباتی فارم پر اچانک مرجھاؤ کی بیماری سے متاثرہ پودوں کو دیکھ کر سخت برہمی کا اظہار کیا اور کہا کہ بیماری کا علاج دریافت کر کے کاشتکاروں کے باغات کو پہنچنے والے نقصان سے محفوظ بنائے۔ سیکرٹری زراعت ساؤتھ پنجاب نے تحقیقاتی ادارہ برائے عام کے سائنسدانوں نے کارکردگی کو غیر تسلی بخش قرار دیتے ہوئے ہدایت کی کہ اگلے 6 ماہ کے اندر ریسرچ ٹرائلز میں بہتری لائی جائے تاکہ مطلوبہ نتائج حاصل کیے جا سکیں۔ کلین نرسری کے تحت باغوں اور آم کے سرٹیفائیڈ پودے فراہم کیے جائیں اور اس نرسری سے حاصل کرنے والے پودوں کے باغوں کا مکمل ریکارڈ تیار کیا جائے اور اس سے فیڈ بیک میں حاصل کیا جائے۔ ناظرین، یہاں پہ آپ کو افسوسناک خبر سے آگاہ کرتے چلیں، تھانہ بستی ملوک کی حدود میں ذاتی دشمنی کی وجہ سے 35 سالہ محمد عباس کو ساتھیوں نے جوس پلانے کے بہانے گولیاں مار کر قتل کر دیا۔ ناظرین، محمد عباس کے لواحقین نے شیرشاہ روڈ پر میت کو رکھ کر احتجاج کیا۔ لواحقین کا کہنا ہے ذاتی دشمنی کی وجہ سے کھوکھر برادری نے قتل کیا ہے۔ لواحقین کا مزید کہنا ہے کہ کھوکھر برادری اثر و رسوخ کی بنا پر بااثر لوگوں کو استعمال کرتے ہوئے پہلے بھی علاقے میں دہشت پھیلاتے ہوئے لواحقین کا الزام ہے کہ دشمن کو پولیس کی پشت پناہی بھی حاصل ہے۔ لواحقین کا کہنا ہے کہ اگر فی الفور انصاف نہیں دیا جائے گا تو وہ اپنے احتجاج کا دائرہ کار بڑھا دیں گے۔